बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल योम यकजहती कश्मीर तहरीक लब्बैक और हाफ़िज़ साद रिज़वी का बड़ा पावर शो और तहरीक लब्बैक के अमीर हाफ़िज़ साद रिज़वी का दबंग खिताब, जबकि दूसरी जानब इमरान खान को बनी गाला मुंतकिल होने की आफ़र। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन इकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन इकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो पहले हम नाज़रीन इकराम सहाफ़ी और यूट्यूबर इमरान रियाज के हवाले से बात करते हैं। तो नाज़रीन इकराम, ये बात तो कन्फर्म हो गई थी कि इमरान रियाज पाकिस्तान छोड़ने में कामयाब हो चुके हैं और वो पाकिस्तान से बाहर चले गए हैं। इसके बाद ये भी खबरें सामने आई कि इमरान रियाज बरतानिया पहुंच चुके हैं। मगर फिर नाज़रीन इकराम, 2-3 दिन पहले सहाफ़ी और यूट्यूबर असद तूर ने यह दावा किया कि अभी तक इमरान रियाज बरतानिया नहीं पहुंचे। तो आए नाज़रीन इकराम, इसी हवाले से ये बात कन्फर्म हो गई है कि इमरान रियाज बरतानिया पहुंच चुके हैं और वहां पर लंदन में इमरान रियाज और साबर शाकर की मुलाकात भी हो गई है और इस हवाले से इन दोनों ने इन तस्वीर को भी शेयर किया है। अब बात करते हैं इमरान खान साहब और PTI की। तो नाज़रीन इकराम, इमरान खान के वकील फैसल चौधरी ने इमरान खान से मुलाकात करने के बाद आज सहाफ़ियों से बात की है। तो नाज़रीन इकराम, सहाफ़ी से बात करते हुए फैसल चौधरी ने कहा कि आज इमरान खान साहब की उनके वकला और फैमिली के मेंबर्स के साथ मुलाकात कराई गई है। इसके बाद फैसल चौधरी ने यह भी कहा कि जबकि दूसरी जानब बुशरा बीबी को कैद तन्हाई में रखा गया है, उनकी किसी के साथ भी मुलाकात नहीं कराई जा रही, यहाँ तक कि बुशरा बीबी और इमरान खान की भी मुलाकात नहीं कराई जा रही और ये कानून के ख़िलाफ़ है और हम इसकी मज़म्मत करते हैं। इसके बाद फैसल चौधरी ने यह भी कहा कि इमरान खान साहब ने पाकिस्तानी अवाम के नाम यह पैगाम भेजा है कि 8 फरवरी को पाकिस्तानी अवाम बाहर निकले और पिछले साल जो इंतखाबात में डाका डाला गया था उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करे। नाज़रीन करम, फैसल चौधरी ने यह भी कहा कि इमरान खान साहब ने कौम को यह भी पैगाम दिया है कि आप अपनी फ़ौज के पीछे खड़े हो जाएं और हमने अपनी पाक फ़ौज को कमज़ोर नहीं करना। अब बात करते हैं कि इमरान खान साहब को बनी गाला किसने मुंतकिल होने की ऑफ़र दी थी। तो नाज़रीन करम, चंद हफ्ते पहले की बात है कि अडाला जेल में सहाफ़ी से बात करते हुए इमरान खान साहब ने यह दावा किया था कि उनको ऑफ़र दी गई थी कि आप बनी गाला मुंतकिल हो जाएं, मगर मैंने इस ऑफ़र लेने से इनकार कर दिया। इसके बाद अलीमा खान साहिबा ने भी मीडिया से बात करते हुए कहा कि इमरान खान को यह ऑफ़र दी गई थी कि आप बनी गाला या कहीं और मुंतकिल हो जाएं, मगर इमरान खान ने डील लेने से इनकार कर दिया और कहा कि मैं अपने केसेस को कानूनी अंदाज में लड़ूंगा और मैं अदालत से रिहा होकर बाहर आऊँगा। तो नाज़रीन करम, इसी हवाले से कल अली अमीन गंडापुर ने नदीम मलिक साहब को एक इंटरव्यू दिया है। तो नाज़रीन करम, उस इंटरव्यू में अली अमीन गंडापुर साहब ने यह इंकशाफ किया कि जब 4 अक्टूबर के बाद पहली बार हमारी बातचीत शुरू हुई तो उसके बाद मेरी जानब से ये मशवरा दिया गया कि इमरान खान साहब को बनी गाला या कहीं और मुंतकिल कर दिया जाए ताकि अच्छे हालात और अच्छे माहौल में मुज़ाकरात हो सके। यानी कि नाज़रीन करम, अली बिन गंडापुर साहब ने यह बात बताई कि एस्टैब्लिशमेंट की जानब से ये ऑफ़र नहीं दी गई थी कि इमरान खान को बनी गाला मुंतकिल किया जाए, बल्कि ये मैंने कहा था कि इमरान खान को बनी गाला या कहीं और मुंतकिल किया जाए ताकि अच्छे अंदाज में मुज़ाकरात हो सके। यानी कि नाज़रीन करम, एक जानब PTI के अपने बंदे ने यह मशवरा दिया और दूसरी जानब इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ के लोगों ने यह तासुर दिया कि जैसे इमरान खान साहब को एक बड़ी डील ऑफ़र दी गई थी। अब बात करते हैं योम यकजहती कश्मीर के हवाले से। तो नाज़रीन करम, 5 फरवरी को योम यकजहती कश्मीर मनाया जाता है। तो इसी हवाले से आर्मी चीफ मरियम नवाज साहिबा और शहबाज शरीफ का भी बयान सामने आया है और इन सब ने
کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بھارتی مظالم کی بھی مذمت کی گئی ہے، مگر ناظرین کرام ہمیشہ کی طرح کشمیری بھائیوں کے لیے میدان میں صرف تحریک لبیک پاکستان اور اس کے قائدین ہی آئے ہیں۔ ناظرین کرام آج تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے پورے پاکستان اور آزاد کشمیر میں یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ریلیاں نکالی گئی ہیں۔ ناظرین کرام یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ جس شہر میں بھی تحریک لبیک پاکستان نے ریلی نکالی ہے تو وہاں پر عوام کا جمع غفیر موجود تھا۔ اسی حوالے سے جو تحریک لبیک پاکستان کا مرکزی پروگرام تھا وہ لاہور میں ہوا، اس کی قیادت تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے خود کی۔ ناظرین کرام تحریک لبیک پاکستان کی یہ مرکزی ریلی داتا دربار سے شروع ہو کر اسمبلی ہال میں ختم ہوئی۔ ناظرین کرام اس ریلی میں بھی عوام کا سمندر تھا اور ایک بار پھر پاکستانی عوام نے یہ بات ثابت کی کہ جب بھی تحریک لبیک پاکستان یا حافظ سعد رضوی کال دیں گے تو عوام بالضرور میدان میں آئے گی۔ تو ناظرین کرام اسمبلی ہال کے باہر تحریک لبیک کے قائدین اور حافظ سعد رضوی نے خطاب بھی کیا۔ ناظرین کرام تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم پہلے بھی اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے تھے اور آج بھی تحریک لبیک پاکستان اور پاکستان کے عوام کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہے۔ اور پھر ناظرین کرام تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے خطاب کرتے ہوئے بھارتی مظالم کی مذمت کی اور کہا کہ بہت جلد کشمیری بھائیوں کو آزادی مل جائے گی اور بھارت کے مظالم ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین کرام تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ ہم تو ریلیاں اس لیے نکال رہے ہیں کہ ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، مگر سوال یہ ہے کہ جن کے پاس اصل طاقت ہے وہ لوگ بیانات دے کر کیوں گزارا کر رہے ہیں۔ یعنی کہ ناظرین کرام تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ ہم اور پاکستانی عوام تو اس لیے پروٹیسٹ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس یہی طاقت ہے، مگر جن کے پاس اصل طاقت اور اختیار ہے وہ صحیح معنوں میں کشمیریوں کے لیے آواز بلند کیوں نہیں کرتے۔ ناظرین کرام یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ چاہے کشمیر کا معاملہ ہو یا فلسطین کا معاملہ، ہمیشہ ہی سب سے پہلے تحریک لبیک پاکستان میدان میں آتی ہے اور تحریک لبیک پاکستان آواز بلند کرتی ہے۔ مگر ناظرین کرام افسوس کی بات یہ ہے کہ صرف چند چینلز کے علاوہ کسی کو بھی تحریک لبیک پاکستان کا پورے ملک میں یہ پروٹیسٹ نظر نہیں آیا اور نہ ہی ان کو یہ نظر آیا ہے کہ آج لاکھوں لوگ تحریک لبیک پاکستان باہر لے کر آئی ہے۔ یعنی کہ ناظرین کرام جو میڈیا آزادی رائے کا چیمپئن بنتا ہے ان کو تحریک لبیک پاکستان کی ریلیاں نظر نہیں آتی، اور پھر جب تحریک لبیک پاکستان اس حوالے سے کوئی بات کرتی ہے تو کہتے ہیں کہ آزادی صحافت خطرے میں آ گئی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔